अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिफ जट। इकरारुल हसन साहब इस वक्त हक खतीब के आस्थाने पे मौजूद है। पिछले 5 घंटे से वो वहां पे थे और पिछले 1 घंटे से उनका लाइव अचानक से बंद होता है। एक हाथ लगने से कुछ देर अंधेरा होता है और उसके बाद बंद है। उसके बाद कोई खबर नहीं है कि इकरारुल हसन साहब कहाँ पे हैं। लेकिन मैं आपको इंशाल्लाह इस वीडियो में बताता हूँ कि वो इस वक्त सेफ हैं, सेफ नहीं है, कहाँ पे हैं, क्या कर रहे हैं। मेरे पास मालूमात है और मैं आपसे शेयर करता हूँ। सबसे पहले थोड़ी डिटेल से बात करते हैं। काफी लोग मुझे कॉमेंट्स में, खास तौर पर मेरे अपने फैंस जो हैं, वो चाहने वाले भी मुझसे ये सवाल करते हैं, जी आप हक खतीब की सपोर्ट क्यों कर रहे हैं। तो मैंने वाज़ेह तौर पे ये कहा था कि मैं किसी की भी सपोर्ट में नहीं हूं। मेरे सवाल इकरारुल हसन साहब से हैं। उन सवालात को किसी की सपोर्ट ना समझा जाए। इसी वजह से काफी दिनों से मैं खामोश भी था कि शायद लोग इसको ये समझ रहे हैं कि मैं हक खतीब साहब की हिमायत में इस मैदान में उतरूं, जबकि ऐसा हरगिज नहीं है। मेरे सवालात जो हैं वो अभी भी मौजूद हैं और वो इकरारुल हसन साहब थे। अभी मैं आपको ये बताता चलूं कि मैंने जो लाइव सेशंस चल रहे थे जिसमें इकरारुल हसन साहब वहां पे मौजूद थे और देखा गया कि बहुत सारे मुरीदैन थे हक खतीब साहब के, उन्होंने इकरारुल हसन साहब को घेरा हुआ था। मैंने पहले भी कहा था, आज भी कह रहा हूं और आइंदा के लिए भी यही है, अगर किसी भी शख्स ने इकरारुल हसन पे हाथ डाला, फिजिकल होने की कोशिश की, तशद्दुद करने की कोशिश की, हमारी पूरी टीम इंशाअल्लाह ताला इकरारुल हसन के साथ है, किसी और के साथ नहीं। ये तशद्दुद नहीं होना चाहिए, हाथ नहीं उठाना चाहिए। ये बहस जो है ये मीडिया तक रहे, गुफ्तगू रहे, तो ये यहीं तक ठीक है। अब आगे बात करते हैं कि लोगों को ये जो लग रहा है कि शायद हम हक खतीब साहब की हिमायत में हैं, तो मैं आप लोगों से ही चंद सवालात पूछता हूं और आज की वीडियो को बुनियाद बनाते हैं। आज आप देखिएगा कि इकरारुल हसन साहब का यह दावा था कि मैं मुतअद्दिद दफा आस्ताना आलिया जो है उनका वहां पे गया हूं और मुझे हक खतीब साहब नहीं मिले। और आज पहली दफा वो कैमरों की रोशनी में गए और कैमरों ने दिखाया और हक खतीब साहब, वो जिस वीडियो पे उन्होंने ये लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं कि हक खतीब अभी तक हजूम के पीछे छुपा हुआ है, उसी वीडियो में वो इकरारुल हसन के साथ बैठे हुए हैं। तो मैं आपको ये सवाल कुछ पूछ रहा हूं अवाम से, समझने की कोशिश कीजिएगा कि इकरारुल हसन साहब के पास ये इख्तियार है, ये पावर है कि उन्होंने अपने स्टूडियो में बैठ के एक बात की और एक इंसान की इज्जत जो है वो मट्टी में मिल जाती है। उनकी जो ताकत थी, भरपूर ताकत को इस्तेमाल किया एक शख्स के खिलाफ। जब वो आस्थाने पे पहुंचे तो अब इकरारुल हसन साहब उनके मुरीदैन के चुंगल में फंसे हुए थे। भरपूर ताकत थी हक खतीब के पास कि वो इकरारुल हसन को मारते, तशद्दुद करते। लेकिन हमने ये सुना है उस वीडियो के अंदर, और अभी जो मालूमात पता चली है वो ये पता चली है कि हक खतीब ने कहा है कि ये जितनी भी टीम आई है ये सैयद है, क्योंकि इकरारुल हसन तो आम में इनकी जूतियों के भी नौकर हैं। ये मुझे अभी पता चला है, बाकी ज्यादातर तफसीलात जो है वो इकरारुल हसन खुद देंगे। और उन्होंने ये कहा है कि इनको लंगर करवाना है। अभी वो शायद इस वक्त सेफ हैं और लंगर कर रहे हैं। ये मेरी अभी 2 मिनट पहले गुफ्तगू हुई है वहीं पे किसी उनके टीम मेंबर के साथ, और हजूम की वजह से वो लाइव बंद हुआ, शायद फोन गिर गया है और वो अभी वहां से रवाना होने वाले हैं। इसका नतीजा बताएं मुझे। मैं ये पूछना चाहता हूं, जीता कौन? ये बात हुई, ये बहस हुई, लोगों ने देखा, वहां पे बैठे हुए थे। उन्होंने आज उनको कहा, दोनों तरफ की बातें सुने। इकरारुल हसन कह रहे हैं कि आप मेरे साथ अस्पताल चले, एक भी मरीज ठीक हो गया मैं आपसे माफी मांग के चला जाऊं। 100% इकरार साहब आप ठीक कह रहे हैं। और वहां पे वो ये कह रहे हैं कि इन हजारों के मजमे में से किसी एक को भी पकड़ लें, या जिस पे हम दम करते हैं, या अपना कोई बंदा ही चाहे उधर ले आए, इधर ले आए, हम यहीं पे बैठ के दम करेंगे। किसी डॉक्टर को बुलाए, ENT को बुलाए, गले से कुछ निकलता है किसी के, तो हम अगर साबित ना कर सके जो हमने किया तो हमारा गला काट दे। अब ये किसी की सफाई नहीं है, मैं किसी की सफाई नहीं देता कि इकरारुल हसन ठीक है या ये ठीक है, आप फैसला करें। तो मुझे एक बात बताएं, इकरारुल हसन साहब के मैदान में उतरने से पहले क्या लोगों को यह पता नहीं था कि हक खतीब साहब एक फ्रॉड हैं? जिन लोगों को यह पहले से पता था वो आज भी पता है। यानी इकरारुल हसन साहब ने जब अपनी टीम मेंबर और अपने मुंह से ब्लेड निकाल के और वो चेन्स निकाल के दिखाई, उससे पहले क्या लोगों को नहीं पता था कि ये जो चेन्स निकलती हैं ये गलत है? लोगों को तो पहले से ही पता है ये बात। तो मुझे ये बताएं, आपने क्या एक्सपोज किया? मेरे जो सवालात थे इकरारुल हसन साहब से कि आपने एक्सपोज करना है तो सही तरीके से करें। आज आप मुझे बताएं, आस्थाने पे जाके क्या एक्सपोज किया, क्या एक्सपोज हुआ? मुझे ये बताएं, आपने कहा था वो सामने नहीं आएगा, वो आ गया। आपने कहा था पास नहीं बैठेगा, वो बैठ गया। आपने कहा था इंटरव्यू नहीं देगा, चूहा है, बिल में छुपता है, वो सामने आ गया, वो बैठ गया, उसने इंटरव्यू भी दे दिया, बात भी हो गई, सारा कुछ हो गया। क्या नतीजा क्या निकला है? आस्थाना बंद हो गया जी। उन्होंने लोगों को दम करना खत्म कर दिया है। इकरार साहब वो काम करे जिससे कोई नतीजा निकले।
میں عوام سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں آپ کس نتیجے کو اخذ کرنا چاہتے ہیں؟ یہ سارا کام کر کے نتیجے کی طرف اگر آنا ہے تو کچھ کام کرنے پڑیں گے. عوام کو پہلے سے پتا تھا کہ یہ فراڈ ہو رہا ہے, عوام کو پہلے سے پتا تھا یہ دھوکہ ہو رہا ہے, جو یہ مانتے ہیں کہ یہ دھوکہ ہے ان کو پہلے سے ہی پتا ہے. آپ نے بھی یہی بتایا کہ دھوکہ ہے. نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ ہے, اگر جب تک آپ یہ ثابت نہیں کر دیں گے کہ یہ شخص سوتا ہے اور اس کے سوتے ہوئے کی آپ ویڈیو نہیں بنا لیں گے, تب تک نتیجہ نہیں نکلے گا. نمبر 2, جب تک آپ یہ ثابت نہیں کر دیں گے کہ یہ بندہ لوگوں سے پیسے لیتا ہے, تب تک نتیجہ نہیں نکلے گا. جب تک آپ یہ ثابت نہیں کر دیں گے کہ اس بندے کے دم سے جو لوگ صحیح ہو رہے ہیں یہ سارے کے سارے پلانٹڈ ہے, جب تک آپ یہ ثابت نہیں کر دیں گے یہ نتیجہ نہیں نکلے گا. پھر یہ بات یہاں پہ ختم نہیں ہوتی. اگر آپ فرض کریں آپ یہ چاہتے ہیں حق خطیب جو ہے وہ پاکستان سے ہی اس کو باہر بھیج دیا جائے, اس کو دنیا سے ہی آپ رخصت کر دیں, آپ اس کا یہ چیپٹر کلوز کر دیں یا آستانہ بند کر دیں, چلے کر دیں, لیکن مجھے یہ بات بتائیں اقرار الحسن صاحب, اگر اس طرح آستانے بند ہوتے گئے تو پھر تو بات چلتی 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 آپ کے دادا کے دربار تک آ جائے گی. کیونکہ یہ جو ٹولہ آپ کے ساتھ سوشل میڈیا پہ لگ گیا ہے یہ تو کسی بھی دربار کو نہیں مانتا, پر آپ تو درباروں کو ماننے والے ہیں نا. آپ تو کہتے ہیں درباروں سے درگاہوں سے لوگوں کو شفا ملتی ہے دعا سے, وسیلہ ڈال کے وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں. آپ یہ چیز, آپ اس عقیدے کے آدمی ہیں. اگر آپ اس کو اس طرح سے بند کروانا چاہتے ہیں تو پھر یہ بات آئے گی آپ کے اپنے گھر تک. اصل میں اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ یہ حکومتی سطح پہ کام ہونا چاہیے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ حق خطیب کو یہ سب کچھ کرنے دینا چاہیے, اور نہ ہی مجھے بھی یہ سمجھ آتی ہیں چیزیں, لیکن نتیجہ کچھ نہیں ہے, اس کا ریزلٹ کچھ نہیں ہے. آپ دیکھیں اگر یہ کام حکومتی سطح پہ ہو, اگر یہ کام علماء بیٹھ کے کریں اور طے کریں کہ یہ چیزیں شعبدے بازی میں ہیں, کوئی بھی پیر کوئی بھی شخص اگر یہ حرکتیں کرے گا تو اس کو جیل میں ڈالنا چاہیے. اس کا ایک بل پاس کروائیں, طریقہ کار اختیار کریں, اور بس. آپ کیوں نکل پڑے ہیں ایک شخص کے لیے؟ اتنا بڑا محاذ آپ نے کھڑا کر دیا اور آپ وہاں پہ چلے بھی گئے ہیں. میں اس پہ تسلیم کرتا ہوں اقرار الحسن ایک بہادر اور نڈر انسان ہے. اس پہ کسی قسم کا کوئی تشدد کرے, چاہے وہ حق خطیب ہو, ان کے ماننے والے ہو, کوئی دنیا کا شخص کرے, میں سب سے پہلے اقرار الحسن کے ساتھ ہوں. اور آپ مجھے انشاءاللہ دیکھیں گے. یہ صرف یہاں پہ بیٹھ کے کرنے کی بات نہیں ہے. اقرار الحسن ہمیں اپنے ساتھ دیکھیں گے, ہم ان کے ساتھ ہوں گے اس معاملے میں. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ جب آپ نے کیس کو ہاتھ ڈالا ہے, اس سے پہلے آپ نے جس کیس میں ہاتھ ڈالا ہے آپ نے سالو کیا ہے. آپ نے بڑے بڑے سرکاری افسر رشوت لیتے ہوئے پکڑ کے دکھائے ہیں, ان کو بھی دکھائے. آپ نے بڑے بڑے پیر کو فراڈ کرتے ہوئے پکڑ کے دکھایا ہے. وہ جھوٹ بول رہے تھے, آپ نے پکڑا, ثابت کیا. یہاں پہ آپ وہی کرتب, اگر یہ کرتب ہی ہے, شعبدے بازی جو وہ کر رہے ہیں وہی شعبدے بازی آپ نے بھی کی, تو ثابت کیا ہوا؟ یہ تو لوگوں کو پہلے سے پتا ہے. نئی چیز ثابت کریں اقرار صاحب, لوگوں کو دکھائے کہ یہ شخص سوتا ہے, یہ انسان ہی ہے, یہ ولی اللہ نہیں ہے. ثابت کریں لوگوں کو کہ یہ پیسے لیتا ہے, ثابت کریں کہ یہاں سے کسی کو شفا نہیں ملی آج تک, سب جھوٹ ہے. اور تب جا کے یہ فیصلہ کن بات ہوگی. اور اس میں علماء کو شامل کریں, اس میں حکومتی سطح پہ لوگوں کو شامل ہونا چاہیے, اور ملک کے اندر سے یہ چیزیں, اگر یہ اتنے بڑے پیمانے پہ فراڈ ہو رہا ہے تو واقعتاً اسے ختم ہونا چاہیے, لیکن ایک طریقہ کار سے. ایک شخص اگر اس کی ذمہ داری لے لے گا تو وہ کمزور پڑ جائے گا. آج اقرار الحسن صاحب ARY نے آپ کو آن ایئر نہیں کیا. آپ نے کہا تھا ARY کی سکرین پہ لائیو چلے گا, پر وہاں پہ الیکشن چل رہا تھا اور آپ وہاں پہ مصیبت میں پھنسے ہوئے تھے. یہاں پہ ایک شخص کے بس کی بات نہیں ہے. اگر یہ مافیا ہے تو آپ اکیلے اس سے مت لڑیں. آپ کی جان سے لوگ بہت پیار کرتے ہیں, آپ سے بہت پیار کرتے ہیں لوگ, آپ کو سے تندرست دیکھنا چاہتے ہیں ہمارے سمیت. اور آج کے اس میچ ونر کی اگر بات کی جائے تو حق خطیب صاحب سامنے آئے, حق خطیب صاحب ان کے پاس بیٹھے. حق خطیب صاحب کے پاس اس وقت طاقت تھی, لوگ تھے, لڑائی جھگڑا کر سکتے تھے, کچھ بھی نہیں کیا, کسی کو ہاتھ لگانے نہیں دیا, لوگوں کو روکتے رہے, نظر آیا. اور ایک جملہ ہی بس ان کی لائیو میں سنائی دیا, انہوں نے کہا اگر میں اپنے آپ کو ثابت نہ کر سکا تو ابھی میرا گلا کاٹ دیں. اس گیم کا کوئی بھی نہیں ہے. عوام لڑتی رہے گی, انتشار کا شکار ہوگی. آلریڈی فرقوں میں بٹے ہوئے لوگ ہیں, اور بٹیں گے, تقسیم ہوں گے. ہمیں قوم بننے کی ضرورت ہے. میری باتوں کو کسی شخص کی حمایت نہ لے. میری باتیں حتمی نتیجہ چاہتی ہیں. میں چاہتا ہوں کوئی حتمی نتیجہ نکلے. آخرکار آپ کو پتہ لگے یا تو حق خطیب کلوز ہو چکا ہے یا ہمیشہ کے لیے اوپن ہو چکا ہے. یہ کیا ہے
کہ آپ نے پورا 1 2 3 6 مہینے لوگوں کو لگا کے رکھنا ہے, اینڈ پہ پھر پتا چلے گا خطیب تو وہی سب کچھ کر رہا ہے. اگر پھر یہی ہونا ہے تو اقرار صاحب مزہ نہیں آیا.